बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज हम उस शाकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस सुरखैल का ज़िक्र पाक करने की, उस नजम हिदायत के तज़कार पाक करने की, उनके वो ज़िक्र जो इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, जैसे इकबाल ने कहा था ना, ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, चुमे गुएम मुसलमानम बेलर्ज़म के दानम मुश्किलात ला इलारा। ये जो कैफियत है ना, सारी दुनिया की हर शैत को तच देना, अपनी जान से भी ज़्यादा रसूलुल्लाह अपने माल से, माँ बाप से, औलाद से, ये जिस आदमी ने ये मिसाल कायम की, उनमें से एक नजम हिदायत अज़ीम आशिक़ रसूल हज़रत अम्मार बिन यासर के आज हम तज़कार पाक करेंगे। ये वही उसी इश्क़ की रिवायत, उस शाह के मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसी रिवायत के अमीन हैं जिसमें हम सैयदना बिलाल हबशी, सैयदना खुबाब रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत खुबाब बिन अर्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत ज़ैद बिन दसना, हज़रत सुहैब रूमी, इसी तरह हज़रत हबीब बिन ज़ैद जो उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह अन्हा के बेटे थे, जिनका पोरा पोरा जो था वो मुसैलमा कज़्ज़ाब ने काटा था। अबू मुस्लिम खौलानी जिनको था आग में डाल दिया गया था और आग उन पर गुलजार बनी थी। तो ये सारे आसम बिन साबित जिनको कबीला बनु हुज़ैल के लोगों ने शहीद किया था और उसके खोपड़ी में शराब पीना चाहते थे, फिर शायद की मक्खियाँ अल्लाह ने भेजी। तो ये जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उशाक थे ना, एक बात मैं यहाँ अर्ज़ कर दूँ कि सैयद आलमीन सल्लल्लाहु पूरी दुनिया की तारीख़ बात की गवाह है। जैसे ग़ुलाम, जैसे उशाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुयस्सर आए, इस तरह के 1,24,000 ना किसी अम्बिया में से किसी को मुयस्सर आए, न दुनिया के किसी जो था रहनुमा, कोई सियासतदान, कोई कायद दुनिया में ऐसे जानिसार और वफ़ादार और जो थे जो फ़िदाकार किसी को साथी नहीं मिले जैसे सरकार मिले। हज़रत अम्मार बिन यासर उन हस्तियों में से हैं कि शजरे इस्लाम को जिन्होंने अपने खून से जिसकी आबियारी की है, ये इस ख़ानदान पाक का वो खून पाक है जो इस्लाम की बुनियादों में सबसे पहले बहा। सैयदना अम्मार बिन यासर के वालिद यासर रज़ी अल्लाह अन्हु जो थे, इनको जो था कुफ़ार ने शहीद किया था इस्लाम लाने की वजह से। इनकी वालदा सैयदा सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा इस्लाम की पहली शहीदा हैं जिनका खून जो है वो इस्लाम की बुनियादों में है। इनके भाई अब्दुल्ला जो थे उनको शहीद कर दिया गया था। इज़हार नबुव्वत के बाद जो पहला खून इस्लाम की बुनियादों में गया वो इस ख़ानदान पाक का था। और अम्मार बिन यासर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना प्यार करते थे। आप फरमाते थे ये तो मेरी आँख का तारा है, और इनको ज़िंदगी में ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दे दी थी। और ये वो लोग थे कि जो कहते थे कि मेरा तो कायनात में या रसूलुल्लाह, मेरा तो कायनात में कोई नहीं तेरे सिवा, अर्ज़ तेरी, समा तेरे, बंदे तेरे, खुदा तेरा। ये क्या कमाल के लोग थे। इनका एक वाक़या जो है वो मैं बाकी वाक़यात भी आपको सुनाऊँगा। बचपन से ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये जो थे दामन मुस्तफ़ा से वाबस्ता हो गए। बड़े बाकमाल शायर और बड़े हसीन आदमी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी पेशानी मुबारक को बोसा भी दिया। इनकी पेशानी से जो गर्द थी, मस्जिद कुबा की तामीर थी, उसमें भी सबसे पहले इन्होंने हिस्सा लिया। मस्जिद नबी की तामीर में भी बढ़ चढ़ के ये काम कर रहे थे। इतनी ईंटें और पत्थर उठाते थे कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ पत्थर इनके जो थे उतारने पड़े। जब ये उठा रहे थे इनको कम करने पड़े, क्योंकि सहाबा कहते थे ये तो शायद खुदा न खासा मर ना जाए, ये इतना वज़न उठाता है। ये उनके जोश और जज्बे का आलम था। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको फरमाया था कि अम्मार, तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। इसलिए जब एक जंग सफ़ीन या जमल में लोग इनके सामने जो मुखालिफिन थे वो आते हुए डरते थे कि हम कहीं वो बागी ना जो है उस गिरोह में हमारा हम शामिल ना हो जाएं। ये तो आज का दौर है। मैं आपको इंतहाई दुख के साथ कहता हूँ, आज मैंने एक खातून जो है बुरका पोश जो है उसको मैंने सोशल मीडिया पे सुना है। ऐसी बदबख्त खातून, वो कह रही है यजीद को रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह अन्हु, और यजीद जो है उसकी तारीफ़ फ़लाँ ने की है फ़लाँ। अगर सारी दुनिया भी इकट्ठी हो जाए और वो यजीद की तारीफ़ करे, हम इमाम अली मकाम अहले बैत अतार के ग़ुलाम हैं, हम कभी यजीद की तारीफ़ न कर सकते हैं न सुन सकते हैं। वो बदबख्त ज़ुबानें हैं
جو رسول اللہ کے خاندان پاک کو شہید کرنے والے، ان پہ مظالم کرنے والوں کی تاریخ میں یہ کھلتی ہیں۔ پتہ نہیں مجھے کہ ان کا کیا حشر ہوگا، ان لوگوں کی بدبختوں کی وجہ سے پاکستان میں جو ہے عذاب آ رہے ہیں۔ بہرحال یہ ان کا جو ایک کمال ہے کہ مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی ہے، دیوار گر گئی تعمیر کے دوران، یہ نیچے آ گئے۔ صحابہ بہت تیزی سے رسول اللہ کی خدمت میں گئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ عمار شہید ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، عمار شہید نہیں ہوا، تم جاؤ کوشش کرو ان کو نکالو۔ کہ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمار کو ایک باغی گروہ جو ہے وہ شہید کرے گا۔ تو جب واقع نکالا تو یہ بالکل خیریت سے تھے، اور اس دیوار جو گری ہوئی تھی پتھروں کی، اس کے نیچے سے نکل آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو انہوں نے ہر جہاد میں بدر سے لے کر اور آخر تک خود حجۃ الوداع تک، پھر اس کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق کے دور میں انہوں نے جو، اور سیدنا علی مرتضیٰ کے یہ عاشق تھے، حضرت علی کے ساتھ یہ جو تھے وہ کھڑے رہے، ہر مارکے میں ان کے ساتھ کھڑے رہے، اور 93 سال کی عمر میں یہ لڑ رہے تھے جب سیدنا علی مرتضیٰ کی صفوں سے، ان کی طرف سے، تو ان کے ہاتھ میں جو جھنڈا تھا تو یہ کہتے تھے لوگوں میرے ہاتھ میں آج وہی جھنڈا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا تھا، یہ بدر احد والا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے۔ بہت بڑی شان ہے ان کی، سیدنا عمار بن یاسر کی۔ جنگ یمامہ میں جو مسیلمہ کذاب کے خلاف جنگ لڑی گئی، اور اس میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک تھا، یہ اس دلیری، اس جرت اور بہادری سے لڑے تھے کہ ایک موقع ایسا آیا جب مجاہدین کے جو قدم تھے وہ لڑکھڑا گئے، چونکہ اس کا خاندان بڑا جنگجو تھا مسیلمہ کذاب کا۔ تو یہ کھڑے ہوئے، جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ مجاہدین جو تھے ان کے قدم لڑکھڑا رہے ہیں، تو یہ اٹھے اور ایک چٹان پہ چڑھے، اور وہاں کھڑے ہو کے ان کی آواز بڑی بلند تھی، للکارا اے مسلمانوں کیا تم جنت سے بھاگ رہے ہو؟ میں عمار بن یاسر ہوں، آؤ میرے پاس آؤ۔ بس یہ کیا آواز تھی جس نے مجاہدین کے اجسام میں، ان کے قلب و ذہن میں جو تھا بجلیاں بھر دی تھی، اور وہ پھر آئے واپس لوٹ کے، اور اس بے جگری سے لڑے کہ مسیلمہ کذاب ان کے حواری جو تھے ان کو جہنم رسید کیا، اور تاج و تخت ختم نبوت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت انہوں نے کی۔ یہ وہ لوگ تھے، ہمارے جیسے آج کے ملا نہیں تھے جو اس انتظار میں ہوں کہ ہمیں یا تو امپائر کا اشارہ ہو، یا ہمیں لفافے کا کوئی لشکارہ ہو، یا ہمیں کوئی خاص ہماری جیبوں میں پیسے آ جائیں، کوئی ہمیں ویگو ڈالا لے دے، کوئی ہمیں اچھی گاڑی لے دے، پھر ہمارے ایمان جاگے تھے۔ ان لوگوں کی وجہ سے جو تھا وہ ختم نبوت کی حفاظت ہوئی تھی، اور ہمارے جیسے ورکروں کے ساتھ جنہوں نے عدالتوں میں اور باہر جا کے جو تھی یہ جنگ لڑی تھی، اور وہ بڑے لوگ 74 میں، یہ چونکہ ستمبر کا یہ جو ختم نبوت کا مہینہ ستمبر جو شروع ہو رہا ہے 7 ستمبر، تو آج مجھے عمار بن یاسر یاد آ رہے تھے، یہ ان لوگوں نے ختم نبوت کی حفاظت کی تھی۔ پھر 53 میں جن لوگوں نے قربانیاں دی، پھر جنہوں نے 74 میں قربانیاں دی، ہم نے شاہ احمد نورانی، عبدالستار نیازی، صاحبزادہ فضل رسول حیدر، پیر محمود شاہ گجراتی، احمد علی قصوری، ان کے ساتھ ہم نے جو جنگ لڑی تھی باہر نکل کے، آج کے ملاؤں کو 2 ٹکے کے لوگوں کو نہیں پتہ کہ یہ ختم نبوت کی جنگ کنہوں نے لڑی، کس طرح لڑی، کس طرح کامیابی حاصل کی۔ تو اس پہ فردر ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ آج یہ صرف میں نے پہلا جو تھا یہ جو اس کا حصہ ہے، اس کے پارٹس جو ہیں اگلے بھی آپ سنتے رہیں گے، میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہوں گا کہ اقبال نے کہا کہ جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، اور ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں۔ ان پہ کیسے کیسے مظالم ہوتے تھے وہ واقعات میں بیان کروں گا۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ ہم مل کے نعرہ لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔